बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं आप सबको वेलकम करता हूं आज की एक और नई वीडियो के अंदर। आज की वीडियो भी बहुत ख़ास वीडियो है आप सबके लिए। आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे मेज़ान बैंक के सितंबर 2025 के नए मुनाफा रेट्स, जो कि अभी कल ही बैंक ने अनाउंस किए हैं और आज इनका प्रॉफिट आपके अकाउंट में क्रेडिट भी हो चुका है। आज हम इसको डिस्कस करेंगे कि क्या ये रेट्स जो हैं लास्ट मंथ से ज़्यादा हुए हैं या कम हुए हैं, तो ये चीज़ भी आपसे डिस्कस करेंगे। और इसके साथ साथ हम ये भी डिस्कस करेंगे कि क्या आपको पैसा मेज़ान बैंक में रखना चाहिए या इसका कोई और भी अल्टरनेटिव है, तो इसको हम डिटेल के साथ डिस्कस करेंगे। और इसके अलावा एक बोनस टिप होगी कि मेज़ान बैंक के अंदर जो ये अनाउंस प्रॉफिट रेट्स होते हैं, आप इनसे ज़्यादा भी प्रॉफिट रेट बैंक से ले सकते हैं। वो आप कैसे ले सकते हैं, तो ये वाला पॉइंट भी आज की वीडियो में अहम होगा, इसलिए वीडियो को आपने आखिर तक देखना है। चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो हम ये मेज़ान बैंक की जो प्रॉफिट रेट शीट है, हम इसके ऊपर आ गए हैं। ये पीरियड एंडेड यहाँ पे लिखा हुआ है सितंबर 30 2025, मतलब कि ये 30 सितंबर को जो ख़त्म हुआ है महीना, ये उसके प्रॉफिट रेट हैं सितंबर के, और ये 1 अक्टूबर 2025 को अनाउंस किए गए हैं। तो नाज़रीन इकराम, इसमें अगर हम एक नज़र डालें तो लेफ़्ट हैंड साइड के ऊपर ये जो हमारे पास ये है, ये वाली साइड जो है, ये है चेकिंग अकाउंट की साइड। मतलब कि इस साइड पे सिर्फ वो अकाउंट होते हैं जिनकी चेकबुक आपके पास होती है या डिजिटल अकाउंट होते हैं। तो यहाँ पर आपके पास रुपी सेविंग अकाउंट है, बचत अकाउंट है, टीन किड्स क्लब अकाउंट है, आसान सेविंग अकाउंट है। इसके साथ आपका जितने भी और नीचे आप आते जाएँ, सीनियर सिटीज़न, वुमेन फर्स्ट, कफाला अकाउंट, ठीक है। और ये जितने भी अकाउंट हैं, इन सब के ऊपर बैंक ने 6.63% का प्रॉफिट रेट अनाउंस किया है। अगर हम यहाँ पर थोड़ा सा नीचे आएँ तो ये नीचे जितने भी ये डिजिटल अकाउंट हैं, इनके ऊपर भी मेज़ान बैंक ने 6.63% का ही प्रॉफिट अनाउंस किया है। ये प्रॉफिट रेट सेम इसलिए हैं, तो इसके ऊपर आपको इस शक में पड़ने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है कि क्या ये सूद है या नहीं है। तो बेसिकली ये प्रॉफिट रेट सेम होने का पीछे जो वजह है वो MDR है, वो मैं अपनी कई वीडियोज़ में पहले भी बता चुका हूँ। अगर आप फिर भी इसके डिटेल जानना चाहते हैं तो मुझे कमेंट करेंगे, मैं आपको बता दूंगा। तो 6.63% के हिसाब से अगर हम अब ये प्रॉफिट कैलकुलेशन कर लेंगे, सितंबर में अगर आपने 1 लाख रुपया किसी भी मेज़ान बैंक के अकाउंट में रखा हुआ था इनमें से, तो आपको 6.63% का प्रॉफिट दिया गया है। तो इस हिसाब से जो आपका प्रॉफिट है वो 6,630 रुपये निकलेगा, जो कि आपका सालाना प्रॉफिट होगा। जब आप इसको 12 पर डिवाइड करेंगे तो आपका प्रॉफिट आ जाएगा 552 रुपये 50 पैसे। अगर अब हम ये देखें कि ये जो चेकिंग अकाउंट्स के ऊपर जो प्रॉफिट बैंक ने दिया है 6.63, तो लास्ट मंथ की निस्बत इसके अंदर 0.01% की कमी आई है। और लास्ट मंथ आपको 553 रुपये का प्रॉफिट दिया था बैंक ने 1 लाख रुपए की इन्वेस्टमेंट के ऊपर, जो कि 50 पैसे कम हो गए हैं अब पर लाख के ऊपर। ठीक है, ये तो हो गया चेकिंग अकाउंट्स का कंपैरिजन। लेकिन जैसे ही हम TDR की तरफ आते हैं तो यहाँ पर प्रॉफिट या तो सेम है या उसके अंदर स्लाइटली सा उसके अंदर इंक्रीज आया है। तो यहाँ पर जब हम देखते हैं तो मंथली मुदारबा सर्टिफिकेट MMC है, सर्टिफिकेट ऑफ इस्लामिक इन्वेस्टमेंट 3 मंथ 6 मंथ हो गया। और थोड़ा सा नीचे आए तो कोई 1 ईयर मैच्योरिटी, 1.5 ईयर, 2 ईयर, 3 ईयर एंड 5 ईयर, इन सब के ऊपर बैंक ने जो है 7.49% का प्रॉफिट दिया है। थोड़ा सा और नीचे आए तो मेज़ान आमदन सर्टिफिकेट जो आपका 5 साल का है और 7 साल का है, इसके ऊपर भी 7.49% का ही प्रॉफिट है। अगर हम यहाँ पर प्रॉफिट कैलकुलेशन करें तो 7.49% के हिसाब से अगर 1 लाख रुपये आपका इनमें से किसी जगह पे भी इन्वेस्टमेंट था, तो उसके ऊपर आपका जो 7,490 रुपये का प्रॉफिट ये बनेगा, जो कि साल का होगा। जब हम मंथली देखेंगे तो ये 624 रुपये बनेगा आपका। ठीक हो गया। और अगर हम लास्ट मंथ से कंपैरिजन करें तो लास्ट मंथ भी 7.49% ही था। तो लास्ट मंथ और इस मंथ में इन जितने भी सर्टिफिकेट अभी डिस्कस किए हैं, इसमें कोई तब्दीली नहीं आई है। आगे चलते हैं तो आगे हमारे पास यहाँ पर एक प्रोडक्ट है सर्टिफिकेट ऑफ इस्लामिक इन्वेस्टमेंट 1 ईयर मंथली, ये हो गया। और इसके साथ थोड़ा सा नीचे हैं तो मैक आपका 5.5 ईयर सीनियर, इन दोनों के ऊपर 8.58% का प्रॉफिट है। ये भी लास्ट मंथ और इस मंथ में सेम है, इसके अंदर भी कोई तब्दीली नहीं आई है। तो इसके हिसाब से आपका जो प्रॉफिट है पर मंथ 715 रुपये बनता है। ठीक हो गया। आगे चलें तो आगे है हमारे पास सर्टिफिकेट ऑफ इस्लामिक इन्वेस्टमेंट 1 ईयर मैच्योरिटी, जिसके ऊपर 8.86% का प्रॉफिट बैंक ने दिया है। और ये 8.86% के हिसाब से अगर हम कैलकुलेशन करें तो ये बनती है 738 रुपये, 738 रुपीज़ पर लाख की आपकी बनती है। और लास्ट मंथ से कंपैरिजन करें तो इसका रेट बड़ा है। लास्ट मंथ में इसका रेट था 8.85 हो, और अब इसके अंदर जो इंक्रीमेंट आई है वो सिर्फ और सिर्फ 0.01% की आई है, जिससे आपके 50 पैसे का प्रॉफिट पर लाख बढ़ गया है।
تو مسکرانے کی بات نہیں ہے، بیسیکلی یہ جو ہے نا بہت مائنر سلائٹلی سا چینج ہے، نہ ہونے کے برابر۔ اس کے بعد ہم نیچے چلتے ہیں، جو ہمارے پاس ہے کیا سرٹیفکیٹ آف میزان آمدن سرٹیفکیٹ 7 ایئر کا جو سینئر کا ہے، اس کے اوپر میزان بینک نے سب سے زیادہ پروفٹ اس مہینے دیا ہے، جو کہ 8.99% ہے۔ اس کے اندر بھی 0.01% کا انکریمنٹ آیا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس میں پروفٹ آپ کا اگر 1 لاکھ روپے کی انویسٹمنٹ ہے تو آپ کا پروفٹ 749 روپے 749 روپیز بنے گا 1 لاکھ روپے کی انویسٹمنٹ کا۔ تو ناظرین اکرام، یہ تھے ہمارے سرٹیفکیٹس بھی ہو گئے، چیکنگ اکاؤنٹس بھی ہو گئے، تو اس کے اوپر یہ پروفٹ بینک آپ کو دے رہا ہے۔ اب ہم آگے تھوڑا سا سوال یہ ڈسکس کرتے ہیں کہ یہ پروفٹ ریٹس کیا ٹھیک ہیں یا کم ہیں۔ تو یہاں پر بات یہ ہے کہ یہ پروفٹ ریٹ جو مارکیٹ کے حساب سے دیکھیں تو ٹھیک ہی ہیں، لیکن اگر آپ کسٹمرز کے حوالے سے دیکھیں تو یہ پروفٹ ریٹ بہت کم ہے، جبکہ کنونشنل بینک اس سے زیادہ پروفٹ ریٹ دیتا ہے، تو لوگوں کا آٹومیٹکلی جو رجحان ہے وہ کنونشنل بینک کی طرف ہو جاتا ہے۔ تو پھر لیکن یہ لوگوں کی بھی تھوڑی سی ایمان کی کمزوری میری نظر میں ہے کہ بھی آپ تھوڑے سے پروفٹ کے لیے جو ہے آپ کنونشنل بینک کی طرف چلے جاتے ہیں۔ تو کنونشنل بینک میں بھی زیادہ سے زیادہ کیا ہوگا، یہ کوئی 1-1.5% کا فرق ہو جائے گا، 2% کا فرق ہو جائے گا، تو وہ کوئی اتنا بڑا فرق وہ بھی نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ اپنے ایمان پر قائم رہیں، کیونکہ سود جو ہے نا بہت بڑا جرم ہے شرعی لحاظ سے، اور قرآن پاک کے اندر اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ جو سود جو لیتا ہے نا وہ یہ سمجھ لے کہ اس نے اللہ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اعلان جنگ کر دیا ہے۔ یہ سورہ بقرہ کی ایک آیت ہے جو اس کا ترجمہ ہے۔ اچھا، اس میں یہ تو شرعی لحاظ ہو گیا۔ دوسری طرف میں آؤں تو اس میں بہتر یہ ہے کہ اگر آپ لوگ اپنا بزنس کر سکتے ہیں تو اپنا پیسہ بزنس میں لگائیں، لیکن یہاں پر بزنس میں لگانے کا مطلب یہ قطعی نہیں ہے کہ آپ اپنا پیسہ اٹھا کے کسی تھرڈ پرسن کو دے رہے ہیں، تو وہاں پر آپ کا اپنا پیسہ بھی جاتا رہے گا۔ تو اس دنیا میں جو ہے نا 5 انگلیاں برابر نہیں ہوتی جیسا کہ کہا جاتا ہے، لیکن یہاں پر جو ہمارے زیادہ تر لوگ ہیں وہ فراڈ ہیں۔ آپ جس کو بھی انویسٹمنٹ کے لیے پیسہ دیں گے تو بعد میں آپ پروفٹ تو چھوڑیں، آپ اپنے اصل پیسے کو بھی دیکھتے رہ جائیں گے، ڈھونڈتے رہ جائیں گے۔ تو پہلا مشورہ میرا یہی ہے کہ بزنس کریں اگر آپ خود کر سکتے ہیں۔ اگر آپ خود نہیں کر سکتے تو بینک ہی سب سے بہترین آپشن ہے، اور بینکوں میں میزان بینک بہترین ہے، کیونکہ یہ سب سے پہلا پاکستان کا اسلامک بینک ہے جس نے پاکستان کے اندر اسلامک بینکنگ کا آغاز کیا تھا، ٹھیک ہو گیا، اور سب سے بڑا اسلامک بینک بھی ہے، اور اس کا جو برانچز کا نیٹ ورک ہے وہ بھی پاکستان میں اسلامک بینکوں میں سب سے زیادہ ہے، ریلائیبل ہے، سروس کوالٹی کے لحاظ سے جو کسٹمر سروس ہے وہ بہترین ہے، ٹھیک ہو گیا۔ تو یہ تو تھی میری رائے، باقی آپ اس کے بارے میں کیا سوچتے ہیں تو کمنٹس میں ضرور مجھے بتائیے گا۔ اب میں تھوڑا سا ایک پوائنٹ اور بھی ڈسکس یہ کر دوں کہ یہ جتنے بھی پروفٹ ریٹس میں نے آپ کو یہاں پہ شیئر کیے تھے، اس کے اندر آپ کا جو فائلر ہوں گے تو آپ کا 20% پروفٹ بھی کٹے گا، اور اگر آپ نان فائلر ہوں گے تو آپ کو 35% پروفٹ آپ نے مائنس کر لینا ہے۔ اب یہ پروفٹ ریٹ آج آپ کے اکاؤنٹ میں آ گئے ہیں، آپ دیکھیں گے کہ بھی میزان بینک نے آپ کو کیا پروفٹ دیے ہیں، تو مزید آپ نے کنٹینیو کرنا ہے یا نہیں کرنا یہ تو آپ کا اپنا ثواب دید ہے، آپ کی اپنی مرضی ہے، لیکن میرا مشورہ یہی ہے کہ اگر بزنس کریں تو خود کریں، نہیں تو یہ بینکوں میں پیسہ پڑا ٹھیک ہے بھائی، آپ کا اپنا پیسہ آپ کے پاس تو ہے نا، اور کچھ نہ کچھ آپ کو حلال ریٹرن مل رہا ہے، اسی پر صابر بھی رہیں، شاکر بھی رہیں، ٹھیک ہو گیا۔ تو ٹھیک ہو گیا ناظرین اکرام، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو جس کے اندر ہم نے آج کے جو نئے ریٹس آئے ہیں سپٹمبر 2025 کے میزان بینک کے وہ ڈسکس کیے ڈیٹیل کے ساتھ، اور اس کو لاسٹ منتھ سے کمپیریزن بھی کر کے آپ کو بتایا، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ بھی بتایا کہ آپ کو اپنا پیسہ کیا میزان بینک میں ہی رکھنا چاہیے یا کچھ اور جگہ اچھی انویسٹمنٹ میں ڈالنا چاہیے۔ امید کرتا ہوں کہ ناظرین اکرام آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیں، اس کو اپنے دوستوں اور فیملی فرینڈ میں شیئر کریں، اور چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل نہیں بھولنا، کیا تاکہ میں آپ کے لیے اسی طرح کی معلوماتی ویڈیوز مزید بناتا رہوں، اور مجھے آپ کی گائیڈنس کی بھی ضرورت رہے گی۔ کمنٹس میں ضرور اپنی گائیڈنس سے بھی آگاہ کریے گا تاکہ میں اس کے مطابق اپنی ویڈیوز کے اندر اپڈیشن لے کر آؤں، تبدیلی لے کر آؤں، یا آپ کی خواہشات کے مطابق ویڈیوز بناؤں۔ اگلی ویڈیو میں پھر آپ سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔